अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ज़ोयाज़ व्लॉग। आई होप यू गाइस आप बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का व्लॉग बहुत ही स्पेशल है क्योंकि आज के व्लॉग में हम पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जी के बारे में बात करेंगे। ये नेगेटिव एनर्जी किस तरह से पैदा होती है और हम किस तरह से इसे अपनी ज़िंदगियों से और अपने घरों से निकाल सकते हैं। आई थिंक सो कि सारा का सारा जो मामला है आपकी सोच पे डिपेंड करता है। जैसी आपकी सोच होगी वैसा ही आपका अमल होगा और जैसा आपका अमल या एक्शन होगा आपका रवैया भी ऐसा ही होता जाएगा और आपका ये तमाम तर अमल तमाम तर रवैया मिलकर आपकी पर्सनैलिटी डेवलप करेगा। यानी जो नेगेटिविटी या पॉजिटिविटी स्टार्ट हुई वो आपकी सोच से स्टार्ट हुई। अगर आप अपनी सोच में और अपने रवैयों में पॉजिटिविटी को जगह देंगे तो आपकी ज़िंदगी से नेगेटिविटी खुद ब खुद ख़त्म होती चली जाएगी। जो रवैये हम एक दूसरे के साथ अपनाए हुए हैं इनसे जो है ये नेगेटिविटी पैदा होती है। नेगेटिविटी रवैयों की है। अगर हम अपनी नेगेटिव सोच पर काम नहीं करेंगे तो ये हर तरफ से हमें घेर लेगी। हमारे ऐसे अल्फाज जो एक दूसरे को तकलीफ़ पहुंचाते हैं, जो एक दूसरे को दुख देने का सबब बनते हैं, नेगेटिविटी को पैदा करने वाले ये बहुत बड़े अवामिल हैं। ये नेगेटिव रवैये ही नेगेटिविटी फैलाते हैं, माशरे में भी और घर और ख़ानदानों में भी। दीन के बारे में हमारी मालूमात और नॉलेज इस तरह से परफेक्ट नहीं है जिस तरह से एज़ अ मुस्लिम होना चाहिए। जैसा कि सफाई निस्फ़ ईमान है, इस तरह से हम सफाई और पाकीज़गी का ख्याल नहीं रखते। हालांकि ये बहुत नाजुक और संगीन मामलात हैं। हमें ज़्यादा से ज़्यादा दीनी मामलात और अहकामात को सीखने और समझने के साथ साथ अमल करने की भी अशद ज़रूरत है। पाकी और नापाकी का ख्याल सही तौर पर ना रखने से ही बहुत सी नेगेटिव एनर्जीज़ हमारे घरों में दाखिल हो जाती हैं। नेगेटिव वाइब्स या नेगेटिव एनर्जीज़ जब हमारे घर में दाखिल हो जाती हैं तो घर के अफराद परेशानी का शिकार होना शुरू हो जाते हैं, आपस में झगड़े शुरू हो जाते हैं और इसके अलावा मियाँ बीवी की लड़ाई भी इन्हीं नेगेटिव एनर्जीज़ का बायस बनती है। ये हमारे रवैये और आदत व अतवार हैं जो हमने घरों में अपनाए हुए हैं, जैसे झूठ बोलना, नाप तोल में कमी करना, बुरा सोचना, बुरा करना, दूसरों के बारे में नेगेटिव थिंकिंग, नेगेटिव बिहेवियर, ये सब चीज़ें नेगेटिविटी फैलाती हैं और ख़ुद नेगेटिव एनर्जीज़ को घरों में दाखिल होने की दावत देती हैं। सिर्फ़ एक मनफी सोच आपके घर को, माशरे को, यहाँ तक कि पूरी दुनिया को डैमेज कर सकती है। अच्छा, सबसे पहले मैं ख़वातीन की बात करूँगी कि जैसे वो कंघी करती हैं और कंघी करने के बाद अपने उतरे हुए बाल कंघी या ब्रश में ही रहने देती हैं, कंघी या ब्रश में ही छोड़ देती हैं। खुदारा ये हरगिज़ ना करें। कंघी या ब्रश में छोड़े हुए बाल नेगेटिव एनर्जीज़ के असरात को बढ़ा देती हैं। जैसे कभी आपने बड़ी बूढ़ियों को सुना होगा कि वो अपने सर के बाल, जो उतरे हुए बाल होते थे, जो कंघी के बाल होते थे, उनको छुपा कर रखती थीं, किसी जगह में, किसी सुराख में छुपा देती थीं या किसी शापर में छुपा देती थीं। ये तो इस वजह से आप देखें उस वक़्त नेगेटिव एनर्जीज़ का जो है वो कहीं नामो निशान ही नहीं था। सो कंघी में रहने वाले जो बाल हैं उनको महफूज करें, ठीक है। इसके अलावा दूसरी चीज़ जो है, अक्सर देखा गया है कि बहुत सी बहनें, कज़न या फ्रेंड्स आपस में अपने कपड़े एक दूसरे के साथ से एक्सचेंज कर लेती हैं। अगर ऐसा करें तो ड्रेस लेने या देने से पहले इसे पानी में एक बार वॉश ज़रूर कर लें, क्योंकि हमारा लिबास जो है वो हमारी बॉडी से कनेक्ट होता है। तो इस लिहाज से इसके साथ हमारी नेगेटिव और पॉजिटिव एनर्जीज़ जो हैं वो साथ जुड़ी होती हैं। देखिए, ये हमारी एक्सपर्टीज़ में शामिल है कि लिबास का लेन देन से पहले एक पानी का एक वॉश जो है वो उसको करना बहुत ज़रूरी है, ताकि जो भी पॉजिटिव नेगेटिव एनर्जी इस लिबास के साथ आई थी वो आपकी बॉडी में डेवलप ना हो सकें। इस एक वॉश के अमल से हम नेगेटिव और पॉजिटिव एनर्जीज़ को साइड पे कर सकते हैं। अच्छा, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपने अपने वॉशरूम की सफाई सुथराई का ख़ास इंतज़ाम करना है। इस पर
آپ نے تھوڑا سا بھی کمپرومائز نہیں کرنا۔ کوشش کریں واش روم کو بار بار صاف کریں تاکہ واش روم کی بدبو اور گندگی کو دور کیا جائے۔ جب بھی آپ واش روم کا استعمال کریں، واش روم کا دروازہ بند کر کے باہر نکلیں، اس کو کھلا نہ چھوڑیں۔ مستقل بنیادوں پر دروازہ جو ہے وہ بند رکھا کریں، اور واش روم میں داخل ہونے اور باہر نکلنے کی دعا کو اپنا معمول بنائیں۔ رات کو سونے سے پہلے بھی آپ واش روم کو صاف کریں اور دروازہ بند کر دیں۔ واش رومز میں پرفیومز اور عطر کا استعمال ہرگز نہ کریں۔ واش رومز میں اکثر ہم لوگ گندے کپڑے یا استعمال شدہ کپڑے لٹکاتے ہیں۔ اس عمل سے گریز کریں، کیونکہ صرف ایک دن کے میلے کچیلے کپڑوں میں نیگیٹو انرجی اس قدر پیدا ہو جاتی ہے کہ ان کو نکالنے کے لیے 72 گھنٹوں کی دھوپ لگوانے کے باوجود بھی ان سے نیگیٹو انرجی کو نکالنا تقریباً ناممکن ہوتا ہے۔ اتنا زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے ان نیگیٹو انرجیز کو اپنے کپڑوں سے باہر نکالنے کے لیے، تو بہتر ہے کہ آپ اپنے استعمال شدہ کپڑوں کو واش روم میں نہ رکھیں۔ آپ ان کو فوراً کسی باسکٹ میں یا لانڈری والی جگہ پر رکھیں۔ اچھا، کچھ لوگ میں نے دیکھا ہے کہ اپنے دکھ کا اظہار واش روم میں جا کر کرتے ہیں، واش روم میں رونا شروع کر دیتے ہیں، یا کچھ لوگ جن کو واش روم سنگر کہا جاتا ہے واش روم میں گنگناتے ہیں، گانے گاتے ہیں۔ یہ دونوں عوامل نہایت ممنوع ہیں۔ یہ عوامل شیاطین کو اپنے اندر داخل کرنے کی کھلم کھلا دعوت ہے۔ اس عمل سے شیاطین آپ کو اپنے حصار میں لے لیتے ہیں۔ ان عوامل سے ان نیگیٹو انرجی کا آپ کی زندگی پہ جو سب سے برا اثر ہوتا ہے نا، وہ یا تو شادی کا لیٹ ہونا ہوتا ہے یا رزق کی نہایت طور پہ کمی ہو جانا ہوتا ہے۔ زندگی میں مشکلات اور پریشانیاں بڑھتی ہیں اور بلا سبب انسان مایوسی کا شکار ہو جاتا ہے، اور اس کے اوپر عجیب سی اداسی جو ہے وہ اس کے دل و دماغ پر چھائی رہتی ہے، اور جس کی وجہ سے انزائٹی بھی بڑھ جاتی ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر اپنی کھڑکیوں اور دروازوں کو کھلا رکھیں اور سورۃ البقرہ کی تلاوت گھر میں لگائیں۔ ہو سکے تو کھڑکیوں اور دروازوں کو کھول کر کلونجی کی دھونی دیں۔ اس سے آپ کو اپنے اور اپنے گھر والوں کے اندر واضح اور مثبت نفسیاتی تبدیلی نظر آئے گی۔ اس سے آپ کے گھر سے جراثیم اور نیگیٹو انرجی کا خاتمہ بھی ہوگا۔ اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ کھڑکیوں اور دروازوں کو کھلا رکھنے کی صورت میں دھونی دینی ہے، بند کر کے نہیں دینی۔ اور اس کے علاوہ آج کل گھروں کی دیواروں کو بہت سے ڈیکوریشن شیشوں سے سجایا جاتا ہے، جس میں آپ اپنا عکس، اپنا ریفلیکشن دیکھتے ہیں۔ ایسے شیشوں کو کوشش کریں کہ آپ گھر کے داخلی دروازوں میں لٹکائیں، ادروائز شیشوں کو دیواروں پہ نہ لٹکائیں، گھروں میں آویزاں نہ کریں تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ اور اس کے علاوہ اس جگہ پر بیٹھنے سے گریز کریں جہاں سے کوئی اٹھ کر گیا ہو، وہاں سے فوراً اٹھنے کی کوشش کریں۔ پہلے لمبے لمبے سانس لیں اور پھر بسم اللہ پڑھ کر اس جگہ سے فوراً اٹھ جائیں۔ اچھا، آپ اپنے سونے کا ایک خاص ٹائم جو ہے وہ مختص کر لیں۔ ڈیلی اسی ٹائم پر سوئیں اور سونے سے پہلے سورۃ الملک پڑھنے کی عادت ڈالیں، جو ہمیں عذاب قبر سے محفوظ رکھے گی۔ اور اس کے علاوہ استغفار اور آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں وقتاً فوقتاً پھونکتی رہیں۔ اس عمل سے بھی ہم بہت سی نیگیٹو انرجیز کو اپنے گھر سے ختم کر سکیں گے۔ اپنی سوچ کو جتنا ہو سکے پازیٹیو رکھیں، اپنے رویوں کو دوسروں کے ساتھ بہتر بنائیں، اسلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزاریں۔